अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अरमान सेलिब्रिटी डायरीज के चाहने वालों, क्या अब तैयार है सबा कमर की सबसे ताकतवर वापसी देखने के लिए? एक ऐसा ड्रामा जिसका नाम ही मुहम्मा और जिसके अर्थ अलग राज, सस्पेंस और इंटेंस इमोशन से भरी हुई है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे मुहम्मा ड्रामा कास्ट की मुकम्मल डिटेल, सबा कमर की नए किरदार, जहान आरा का अंदर छिपा हुआ अंधेरा और बड़े अदाकार का रोल और इस ड्रामे की टाइमिंग और शेड्यूल से जुड़े हुए वो बातें जो अभी तक सबको कंफ्यूज कर रही हैं। वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि आखिर में मैं आपसे वो सवाल पूछूंगी जिसका जवाब शायद मुहम्मा ही दे। ड्रामा मुहम्मा आखिर ये है क्या? दोस्तों, मुहम्मा टीवी का नया प्राइम टाइम ड्रामा सीरियल है जिसे डायरेक्ट कर रहे हैं शकील खान और लिखा है मारूफ राइटर इमरान नज़ीर ने। प्रोडक्शन की जिम्मेदारी है मोमिना दौलत प्रोडक्शंस के पास, यानी वही बैनर जो बरसों से टीवी के साथ से बड़े और यादगार ड्रामे बनाता आ रहा है। इस बार इन्होंने एक ऐसी कहानी को स्क्रीन पर लाने का फैसला किया है जिसमें सब कुछ है, मोहब्बत भी, अंधेरा भी, पावर गेम भी और एक ऐसा राज जो सबकी जिंदगी बदल देगा। और इस पूरे मुहम्मा के बीचों बीच खड़ी है जहान आरा, यानी हमारी अपनी सबा कमर बतौर जहान आरा पावर हाउस परफॉर्मेंस आने वाली है। सबा कमर एक ऐसा नाम है जो आते ही हमें याद दिलाता है बागी, चीख, मात, बेशरम, संगीत, डाइजेस्ट राइटर, दास्तान और जुना के नाम जैसे पावरफुल ड्रामों की पूरी तारीख। आजकल वो अपने प्रोजेक्ट्स पामाल और केस नंबर 9 की वजह से दोबारा क्रिटिकल तारीफें समेट रही है और अब वो टीवी पर मुहम्मा के जरिए एक जबरदस्त कमबैक करने जा रही है। इस ड्रामे में सबा कमर का किरदार है जहान आरा, एक शेडी, इंटेंस और बहुत पेचीदा औरत, बिल्कुल वैसा ही रंग जैसा हमने इन्हें बंटी लव में देखा था, लेकिन इस बार और भी ज्यादा मैच्योर, डीप और दिल दहला देने वाला। जहान आरा कौन है? हीरोइन, विलन या दोनों के बीच खतरनाक सरहद? अभी तक की मालूमात के मुताबिक जहान आरा वो औरत है जो अपनी माजी, अपनी राज और अपनी ख्वाहिशात के साथ एक ऐसी राह पर खड़ी है जहां हर फैसला किसी और की जिंदगी बदल सकता है। सबा कमर की नेचुरल एक्टिंग, इनका स्क्रीन पर ग्रेविटी और इसके साथ इतना ग्रिपी किरदार सोचकर ये लगता है कि मुहम्मा में इनकी परफॉर्मेंस फैंस के लिए एक बड़ा तोहफा होने वाली है। अली अंसारी रोमानवी हीरो या राज का हिस्सा। अब बात करते हैं अली अंसारी की, जो पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में एक मजबूत नाम बन चुके हैं। खानी, आसपास, दिल, तन्हाई तन्हा, कफारा, नकाब, रंग महल, डर खुदा से, मुकद्दर और उस्ताद जैसे ड्रामों में इन्होंने अपने हमेशा अलग अलग शेड्स में काम करके अपना टैलेंट साबित किया है। रियल लाइफ में वो अदाकार सबूर अली के साथ खुशगवार जिंदगी गुजार रहे हैं और अपनी फैमिली और काम के बीच खूबसूरत बैलेंस रखते हैं। मुहम्मा में अली अंसारी का किरदार फिर आज राज में रखा जा रहा है, लेकिन ये कंफर्म है कि वो इस कहानी का बहुत अहम हिस्सा होंगे। क्या वो जहान आरा की जिंदगी का प्यार होंगे या वो शख्स जो इसके राजों पर से पर्दा उठाएगा, या शायद वो भी खुद एक मुहम्मा हो? ये सवाल अभी खुले, मगर एक बात तय है, अली अंसारी की मौजूदगी इस ड्रामे को स्ट्रॉन्ग, रोमांटिक और ड्रामेटिक एंगल जरूर देगी। अनुशी अब्बासी, एक और स्ट्रॉन्ग फीमेल परफॉर्मर। अनुशी अब्बासी, जिन्हें हमने पहले वीजे के तौर पर जाना, लेकिन फिर इन्होंने अपनी एक्टिंग से सबको हैरान कर दिया। इनकी ड्रामे नन्ही, प्यारे, अफजल, मलका है आलिया, मेरे पास तुम हो, रक्स बिस्मिल, बेनाम और बेबसी साबित करते हैं कि वो हर तरह की किरदार में डल जाने की सलाहियत रखती हैं। अनुशी की पर्सनल लाइफ में भी उतार चढ़ाव आए। इन्होंने 2014 में अनन अब्बासी से शादी की, मगर 2019 में खामोशी से स्प्लिट हो गई और इस मुश्किल वक्त में इन्होंने अपने वालिदा की बीमारी की वजह से अपनी प्राइवेट लाइफ को मीडिया से दूर रखा। मुहम्मा में अनुशी अब्बासी का किरदार बहुत लेयर्ड और इमोशनल होने की उम्मीद है, क्योंकि ऐसी कहानियों में वो वही अदाकार बुलाए जाते हैं जो आंखों और खामोशी से भी डायलॉग बोल सकते हो, और अनुशी उनमें से एक है। निम्रा शाहिद इंटेंस रोल में वापस। अगली है निम्रा शाहिद, जिन्होंने में हल्के फुल्के और सीरीज दोनों तरह के ड्रामों में मुतासिर किया। शाहरुख की सानिया, एम इश्तिकाक, रोमियो, वेड्स ईद, डर खुदा से और शिद्दत के बाद अब वो ड्रामा मोहरा में अपनी कारकर्दगी के लिए खूब सराहा जा रही है। निम्रा ने 2022 में अपने चाहने वाले जिक्रिया से शादी की और अब अपनी साथी खुशियों और करियर दोनों को साथ लेकर चल रही है।
محمہ میں ان کا کردار بتاتا جا رہا ہے کہ انٹینس اور جذباتی ہوگا، یعنی وہ ایک بار پھر ایسے رستے پر چلیں گی جہاں آنسی کم، آنکھوں میں نمی زیادہ ہوگی۔ نبیل زبیری، ماڈلنگ سے ایکٹنگ تک، اب محمہ تک۔ نبیل زبیری وہ چہرہ جس نے سب سے پہلے شہرت حاصل کی کہ ہی سپر 8 سیریل سونو چندا سے MTV، اس کے بعد دلربا، دوبارہ بیرو پیا، اولاد، تھوڑی سی وفا، کچا دھاگا، ویری فلمی اور جدا ہوئے کچھ اس طرح جیسے پروجیکٹس میں انہوں نے خود کو ایک ریلائیبل اور ورسٹائل اداکار کے طور پر پروف کیا۔ نبیل نے 2021 میں اپنے دوست افسا سے شادی کی اور ان کی پرسنل لائف بھی اتنی ہی خوشگوار ہے جتنی ان کی آن اسکرین کیمسٹری۔ محمہ میں نبیل زبیری کا کردار دلچسپ اور شاید کہانی کی ٹوسٹ سے لنکڈ ہوگا، ایسا رول جو ایک دم سے ساری کہانی کا رخ بدل سکتا ہے۔ عثمان مختار، سنجیدگی، گہرائی اور کلاس۔ اب آتے ہیں عثمان مختار پر، جو نہ صرف ایک شاندار ٹی وی ایکٹر ہیں بلکہ فلم میکر بھی ہے۔ ان کے مشہور ڈراموں میں شامل ہیں انا، سبت، کہاں کے سچے تھے، صنف آہن، جفا اور ان کی فلم پرچی بھی شائقین کو یاد ہے۔ ریئل لائف میں وہ زنیرہ انہم خان کے ساتھ خوشگوار شادی شدہ زندگی گزار رہے ہیں اور ایک پیارے سے بچے کے باپ بن چکے ہیں۔ وہ زیادہ تر اسلام آباد میں رہتے ہیں اور اپنی والدہ کے ساتھ کوالٹی ٹائم گزارنا انہیں بہت پسند ہے۔ آج کل وہ ڈرامہ پامال میں اپنی پرفارمنس سے انداز سمیٹ رہے ہیں اور اب محمہ میں وہ پھر ایک میچور، اسٹرانگ اور لیئر کردار کے ساتھ نظر آئیں گے، جہاں ان کے سامنے ہوں گی صبا قمر۔ یہ کمبینیشن خود ہی اتنا پاورفل ہے کہ فینس ابھی سے اس جوڑی کی آن اسکرین کیمسٹری دیکھنے کے لیے بےتاب ہے۔ سید جبران، بار نیا رنگ، بار نہیں چاہ۔ آخر میں بات کرتے ہیں بہت ہی ورسٹائل اداکار سید جبران کی، جو اپنے پروجیکٹ میں کریٹر کو ایک نئے انداز میں زندہ کرتے ہیں۔ امیر نے انہیں تڑپ جن زدہ، خدا میرا بھی ہے، چپ رہو، میری امنشی، درار، نیم، سیتا باگری، میری تنہائی اور پاگل خانہ جیسے ڈراموں میں دیکھا، اور ہر بار ان کی پرفارمنس نے کہانی کو ایک نئی گہرائی دی۔ وہ خوشگوار شادی شدہ زندگی گزار رہے ہیں، 3 پیارے بچوں کے والد ہیں اور حال ہی میں MTV کے ڈراموں جن کی شادی ان کی شادی میں ان کی اداکاری کو خاص طور پر پسند کیا گیا۔ محمہ میں سید جبران ایک بار پھر ایک اہم اور طاقتور کردار میں نظر آئیں گے، اور جب ان جیسا ایکٹر اسکرین پر ہو تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کہانی میں صرف سسپینس نہیں بلکہ را ایموشنز ریئل بھی ہوں گے۔ محمہ آئے گا پرائم ٹائم سلاٹ میں رات 8 بجے، ہفتے میں 2 دن آن ایئر ہوگا، یعنی جو لوگ روٹین سے شام 8 بجے ایک ہائی کوالٹی اسٹرانگ ڈرامہ دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے محمہ آپشن نمبر 1 مل سکتا ہے۔ محمہ سے ہماری ایکسپیکٹیشنز اور آپ، تو اب سوال یہ ہے، کیا محمہ آنے والے سیزن کا سب سے بڑا پاکستانی ڈرامہ بن سکتا ہے؟ ایک طرف صبا قمر کا ڈارک، انٹینس اور شیری کردار جہاں آرا، دوسری طرف عثمان مختار، سید جبران، علی انصاری، انوشے باسیر، نمرہ شاہد اور نبیل زبیری جیسے اسٹرانگ اداکار، پھر اوپر سے عمران نذیر کی رائٹنگ کی، شکیل خان کی ڈائریکشن اور مومنہ دولت پروڈکشنز کی پروڈکشن ویلیو، یہ سب مل کر ایک ایسے ڈرامے کا وعدہ کر رہے ہیں جس میں نہ صرف سسپینس اور راز ہوں گے بلکہ ریئل لائف ریلیٹیبل کریکٹرز، ٹوٹتے رشتے اور وہ فیصلے جن کا کے نتائج زندگی پر پیچھا نہیں چھوڑتے۔ اب باری ہے آپ کی رائے کی، کمنٹس میں مجھے یہ ضرور بتائیے، آپ کے خیال میں صبا قمر کا کردار جہان آرا ہیروئن ہوگا ویلن یا دونوں کا خطرناک مکس؟ محمہ ڈرامہ کاسٹ میں سے آپ کس اداکار کی پرفارمنس کی سب سے زیادہ منتظر ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ محمہ 8 بجے والے سلاٹ میں باقی ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ ارما سلیبریٹیز پر نئے ہیں تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی محمہ کی آفیشیل ٹریلرز، پروموٹ اور شیڈول اپڈیٹس آئے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ ارما سلیبریٹی ڈائری سے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی ڈرامے، ایک نئی کہانی اور ایک نئی محمہ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔